अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह लिी सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम इंशाल्लाह सूरह इन्फ़ितार कंप्लीट करेंगे। आयत नंबर 12 तक हम पिछले लेक्चर में कर चुके थे। ये स्टार्ट करने से पहले आयत नंबर 13 मैं आपको थोड़ा सा एक प्रीव्यू दे देती हूँ जो हमने पीछे पढ़ा है। शुरू की जो 4 आयत हैं उसमें अल्लाह ताला ने क़यामत की जो मंजर कशी है उसकी कुछ झलकियाँ हमें दिखाई हैं कि उस दिन क्या क्या होगा। उसके बाद अल्लाह ताला ने हमें हमारी ही मिसाल दी है कि अपने आप को देखो कि अल्लाह ताला ने तुम्हें किस तरह खूबसूरती से बनाया है और तुम फिर भी झुटलाते हो यौम जज़ा को, यानी यौम दीन को। और उसके बाद अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों का जिक्र किया है जो कि हमारे नामा अमाल लिख रहे हैं, जो कुछ भी हम करते हैं वो सब जानते हैं। ठीक है, तो वट एवर वी आर डूइंग वो लिख रहे हैं उसको। आगे आयत नंबर 13 जो इंशाल्लाह हम आज स्टार्ट करेंगे, वहाँ से अब बात शुरू हो रही है जो नेक लोग हैं और जो बद लोग हैं उनकी बात हो रही है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इन्नल अबरार लफ़ी नईम। इन्ना बेशक, अबरार, अबरार का मतलब होता है नेक। अबरार बर्रुन की जमा है और बर का मतलब होता है अ, ऐसा शख्स जिसमें नेकी पाई जाए। ठीक है, और नेकी क्या है, नेक लोग कौन है, इसके बारे में जो है सूरह अल बकरा में बड़ी डिटेल में अल्लाह ताला ने आयत नंबर 177 में बताया है कि जो नेक लोग होते हैं वो कौन है, जो अल्लाह पर, आखिरत के दिन पर, फरिश्तों पर, अल्लाह की किताबों पर और उसके नबियों पर ईमान लाते हैं और अल्लाह की मोहब्बत में अपना माल रिश्तेदारों, यतीमों, मस्कीनों, मुसाफिरों और जो भी उनसे सवाल करे उन पर खर्च करते हैं और ग़ुलामों को आज़ाद करते हैं। ये उस दौर में जो है ज़ाहिर है जब ग़ुलाम हुआ करते थे उसकी बात की गई है इसके अंदर। और नमाज कायम करते हैं, ज़कात देते हैं और जब कोई वादा करते हैं तो उसको पूरा करते हैं। और जब भी उनके ऊपर कोई तंगी आती है या कोई मुसीबत या आजमाइश आती है तो उस पर वो सब्र करते हैं। और ऐसे ही लोग हैं जो सच्चे हैं और यही हैं जो लोग मुत्तकीन हैं। ठीक है, तो ये आयत नंबर 177 है सूरह बकरा की, जो मैंने मुख्तसरन आपको बताई है, जिसमें अल्लाह ताला ने बताया है कि नेक लोग कौन हैं। तो यहाँ पर बताया जा रहा है इन्नल अबरार लफ़ी नईम, कि बेशक जो अबरार हैं यानी जो नेक लोग हैं, लफ़ी, लफ़ी का मतलब होता है कि जिसमें कोई शक ना हो, यानी एक ऐसी बात जो डन है, जो डन डील है कि इसमें कोई शक नहीं है कि वो इसमें कोई शक नहीं है, नाइम, कि वो नाइम में होंगे। नाइम कहा जाता है खुशियों को, खुशियाँ, लग्जरीज, कि जो नेक लोग होंगे ना वो डेफिनेटली, यकीनन, एब्सोल्युटली वो कहाँ होंगे, खुशियों में होंगे, लग्जरीज में होंगे, नेमतों में होंगे। अल्लाह ताला यहाँ पर नेक लोगों के बारे में बता रहे हैं कि यकीनन नेक लोग बड़ी नेमतों में होंगे। व इन्नल फुज्जार लफ़ी जहीम, और अब यहाँ पे उसके ऑपोजिट फुज्जार की बात आ रही है, और बेशक जो फुज्जार होंगे लफ़ी जहीम, वो जहन्नुम में होंगे। अब फुज्जार का थोड़ा सा हम देख लेते हैं। फुज्जार जो है वो फाजिर की जमा है। फाजिर ऐसे शख्स को कहते हैं जो गुनाह करता है और खुलम खुला करता है। एक होता है फासिक, फासिक वो होता है जो गुनाह करता है लेकिन वो छुप के करता है, यानी छुपाता है, लोगों को बताता नहीं है। जो फाजिर होता है वो गुनाह भी करता है और वो लोगों को बताता भी है, खुलम खुला गुनाह करता है। जैसे गुनाह किया और दोस्तों को बता रहा है जी मैंने तो ये काम किया, सोशल मीडिया पे अपलोड कर देता है कि ये देखें जी मैंने ये काम किया, यानी खुलम खुला। और ऐसा शख्स जो है जो अपने गुनाह का खुद पर्दा नहीं रखता, कल को क़यामत के दिन अल्लाह ताला भी उसके गुनाहों का पर्दा नहीं रखेगा। इसलिए कहा जाता है कि अगर इंसान को गुनाह करे तो एटलीस्ट इतना तो करे कि वो उसे दूसरों को ना बताए। ठीक है, हो सकता है कि कभी उस गुनाह पर नादम होकर वो अल्लाह ताला से माफ़ी मांग ले, अल्लाह ताला उसको माफ़ कर दे और वो गुनाह जो है वो उसके नामा माल से मिट जाए, ख़त्म हो जाए और क़यामत के दिन भी अल्लाह ताला उसका पर्दा रख ले। लेकिन जो फुज्जार, जो ये फाजिर है, उसने तो अपने गुनाहों का पर्दा ही नहीं रखा, दुनिया में लोगों को बताया। और अगर कभी ऐसा हो कि अपने गलतियों पर, गुनाहों पर नादम होकर वो अल्लाह ताला से कभी माफ़ी मांग ही ले, तो जो दुनिया है जो जानती है कि ये गुनाहगार था, वो तो उसको माफ़ नहीं करेगी, वो तो हमेशा उसको ताना देगी कि तुम जो है, तुमने तो पास्ट में ये किया, तुम तो ऐसे हो, तुम तो ऐसे हो, तुम तो गुनाहगार हो। और लोग जो है उसको हमेशा जज करते रहेंगे, बेशक वो नेक भी बन जाए, बेशक वो तौबा भी कर ले। ठीक है, तो अल्टीमेटली फिर होगा क्या, एक सूरत ये भी हो सकती है कि वो दोबारा से उन गुनाहों की तरफ लौट जाए कि लोग जो हैं तो मुझे अभी तक गुनाहगार ही समझते हैं, तो चलो मैं वापस उसी गुनाह की तरफ चला जाता हूँ। तो इसलिए इसमें बड़ी हिकमत है कि अगर कोई गुनाह हमसे हो भी जाए, हम गलती का पुतला हैं, हमसे गुनाह
ظاہر ہے ہم انسان ہیں، ہم سے غلطی ہو جاتی ہے، گناہ ہو جاتا ہے، تو اس کو چھپانا چاہیے بجائے اس کے کہ آپ اس کو کھلم کھلا لوگوں کو بتاتے پھریں۔ تو یہاں پہ جو لفظ استعمال ہوا ہے فجار کا، کہ ایسے لوگ جو بڑے دھڑلے سے گناہ کرتے ہیں اور لوگوں کو بتاتے پھرتے ہیں، ان کے لیے کیا ہے کہ وہ لفی ہمیشہ رہیں گے، ہمیشہ یقیناً رہیں گے جہیم، جہنم میں۔ جہیم کا لفظ ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں، تو ایسے لوگ جو ہے ہمیشہ جہنم میں رہیں گے۔ یسلونہا یوم الدین، یسلونہا کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ جلیں گے، اس میں جلیں گے ہمیشہ، جلیں کڑیں گے۔ یوم الدین، یوم الدین بدلے کے دن میں۔ یوم الدین جو ہے یہاں پر آیا ہے، اب دین کا ہم پچھلے آیت نمبر 9 میں ہم نے پڑھا تھا نا، کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کَلَّا بَلْ تُکَذِّبُونَ بِالدِّین، ہرگز نہیں لیکن تم دین کو جھٹلاتے ہو، یعنی سزا اور جزا کو جھٹلاتے ہو۔ تو یہاں پہ اسی مناسبت سے جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ آگے اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے، یسلونہا یوم الدین، کہ یہ جو جزا سزا کا دن ہوگا نا، یہ اس میں داخل ہوں گے، یعنی اس میں یہ جلیں گے۔ اور یہاں پر دیکھیے، جیسے میں نے آپ کو پچھلی صورتوں میں بتایا تھا کہ قیامت کے لیے ڈفرینٹ لفظ استعمال ہوئے ہیں، جیسے سورہ نبا میں یوم الفصل استعمال ہوا ہے، وہ وہاں کی جو آیات ہیں، جو ڈسکشن ہو رہی ہے، جو باتیں ہو رہی ہیں، اس حساب سے یوم الفصل لفظ استعمال کیا گیا ہے۔ سورہ نازیات میں طامۃ الکبریٰ کا لفظ استعمال کیا گیا تھا، اس میں بھی ریزن میں نے آپ کو بتائی تھی کہ یہاں پہ یہ لفظ کیوں استعمال کیا گیا ہے۔ اسی طرح سورہ عبسہ میں ہم نے صاخہ کا لفظ استعمال پڑھا تھا، ہم نے اور میں نے آپ کو وہاں پہ ہی بتایا تھا کہ اس لفظ کا یہاں پہ استعمال کرنے کا کیا مقصد ہے۔ اور اب یہاں پر جو لفظ استعمال کیا جا رہا ہے وہ ہے یوم الدین، اور یہ کیوں استعمال کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ ڈسکشن دیکھیں کیا ہو رہی ہے کہ نیک اور بد لوگوں کی بات ہو رہی ہے نا، یعنی جو نیک لوگ ہوں گے ان کو ظاہر ہے ان کے اعمال کی جزا دی جائے گی، اچھی جزا دی جائے گی، اور جو برے لوگ ہیں، جو فاجر لوگ ہیں، ان کو سزا دی جائے گی۔ تو یہ دین کا مطلب ہوتا ہے جزا اور سزا، ٹھیک ہے نا؟ جیسے یوم الدین ہم نے پچھلے لیکچر میں پڑھا تھا، یا جو ہم اس میں پڑھتے ہیں سورہ فاتحہ میں پڑھتے ہیں مالک یوم الدین، کہ اللہ تعالیٰ جزا اور سزا کے دن کا مالک ہے۔ تو اسی جو ہے وہ مناسبت سے یہاں پر جو لفظ استعمال کیا گیا ہے وہ یوم الدین ہے، کیونکہ یہاں پر جزا اور سزا کی بات کی جا رہی ہے۔ وما ہم عنہا بغائبین، وما ہم اور نہیں وہ عنہا اس سے، کس سے؟ یوم الدین کی بھی بات ہو رہی ہے، اور وہ نہیں وہ اس سے بغائبین، کبھی بھی غائب ہوں گے۔ غائب سے لفظ نکلا ہے غائبین، یعنی جیسے ہوتا ہے نا، ہم آنکھیں بند کر لیتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے کہ یہ جو خطرہ ہمیں جو خطرہ ہماری طرف بڑھ رہا ہے نا، بس ہم جیسے اگر کوئی گاڑی، آپ سڑک کراس کر رہے ہیں، کوئی گاڑی سامنے سے آگے، تو آپ ایک دم بچہ جو ہے، یا ہم خود بھی کبھی کبھی ایسے یوں ہی جو ہے آنکھیں بند کر لیتے ہیں اور ہاتھ اوپر کر لیتے ہیں، تو ہوتا ہے نا ایسے، اس سے گاڑی رک تو نہیں جائے گی، اس سے کیا ہو جائے گا؟ کچھ بھی نہیں ہوتا، لیکن ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہم آنکھیں بند کر لیں گے نا تو شاید یہ مصیبت ٹل جائے گی، یہ مصیبت ہم تک نہیں آئے گی۔ جیسے یہ مثال دی جاتی ہے کہ کبوتر جو ہے وہ آنکھیں میچ لیتا ہے جب اگر بلی جو ہے اس کے اوپر جھپٹنے لگتی ہے، تو بلی تو پھر بھی اس کو جھپٹ لے گی، کبوتر آنکھیں بند کر لے گا تو اس سے وہ غائب تو نہیں ہو جائے گا وہاں سے، ٹھیک ہے، وہ اس منظر سے غائب تو نہیں ہو جائے گا۔ تو یہاں پہ یہی مثال دی جا رہی ہے کہ جو فجار ہوں گے نا، یا جو لوگ جن کو جہنم میں ڈالا جائے گا، وہ وہاں سے کبھی بھی غائب نہیں ہو سکیں گے۔ ان کو یعنی ان کو وہ جو ہے چاہیں گے کہ کچھ ایک سیکنڈ کے لیے جو ہے نا ہم یہاں سے فرار ہو جائیں، ہم یہاں سے غائب ہو جائیں، لیکن وہ نہیں ہو سکیں گے۔ تو یہاں پہ یہی بات کی جا رہی ہے کہ جو جہنم میں وہ جلیں گے، وما ہم عنہا بغائبین، اور وہ کبھی بھی اس سے غائب نہیں ہو سکتے۔ اب آگے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سوال پوچھ رہے ہیں، وہی سٹائل جو پیچھے ہم نے پڑھا تھا، وما ادراک ما یوم الدین، کہ اور تمہیں کیا پتا کہ جزا سزا کا دن کیا چیز ہے، یعنی تمہیں کیا پتا؟ وہی جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جیسے یوم الفصل کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے سورہ مرسلات میں سوال کیا، وما ادراک ما یوم الفصل، اور پھر آگے اس کا جواب دیا سورہ نبا میں۔ اسی طرح سے یہ جو ایک فریز ہے نا، وما ادراک، یہ آپ آگے بھی پڑھیں گے، اللہ تعالیٰ کا یہ سٹائل ہے، اللہ تعالیٰ ہم سے سوال پوچھتے ہیں۔ پھر آگے پوچھا ثم ما ادراک ما یوم الدین، تمہیں کیا پتا کہ یوم الدین کیا ہے، کہ جزا سزا کا دن کیا ہے؟ یہ جب ثم کہہ کر اور دوبارہ سے وہی سوال کیا جاتا ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بڑی سختی سے پوچھ رہے ہیں، یعنی ڈانٹ ڈپٹ کے انداز میں، غصے سے پوچھ رہے ہیں، کہ جیسے ہم کسی بچے کو ڈانٹتے ہیں نا کہ کوئی غلط کام کرتا ہے، تو ہم اس کو کہتے ہیں یہ تم نے کیا ہے، بتاؤ یہ تم نے کیا ہے، یعنی ہم 2 دفعہ پوچھتے ہیں نا، بتاؤ تم نے کیا ہے یہ، تو غصے میں ہم اس کو ڈانٹ رہے ہوتے ہیں نا، ٹھیک ہے، تو زجر اس کو کہتے ہیں، عربی میں زجر کا لفظ استعمال کرتے ہیں اس میں۔ تو اینی وے یہاں پر اللہ تعالیٰ ہم سے سوال کر رہے ہیں، وما ادراک ما یوم الدین،
सुम्मा मा अदराक मा यौमुद्दीन, कि तुम्हें क्या पता जज़ा सज़ा का दिन क्या है। फिर आगे अल्लाह ताला उसका जवाब देते हैं, यौम ला तमलिकु नफ्सुन लिनफ्सिन शैआ वल अम्रु यौमा इज़िन लिल्लाह। बड़ी खूबसूरत आयत है और बड़ी ही डराने वाली भी है। यौमा, जिस दिन, ला तमलिकु, ना मालिक होगा, नफ्सुन, कोई नफ्स, लिनफ्सिन, किसी नफ्स का, शैअन, कुछ भी, वल अम्रु, और हुक्म, यौमा इज़िन लिल्लाह, उस दिन सिर्फ अल्लाह ही का होगा। यानी ये वो दिन होगा जिसमें कोई किसी दूसरे के काम नहीं आएगा और तमाम तर हुक्म उस दिन अल्लाह का ही चलेगा। ठीक है, इसकी हम थोड़ी सी डिटेल देख लेते हैं। यौम ला तमलिकु नफ्सुल लिनफ्सिन शैआ, दुनिया में बज़ाहिर जो है वो कुछ लोगों की मलकियत होती है, इख्तियार होता है, एक हद तक जो है वो नफ़ा नुकसान का मालिक जो है वो बना दिया जाता है किसी को। लेकिन क़यामत के दिन अल्लाह ताला ये इख्तियार इंसानों से ले लेंगे। अब इसका क्या मतलब है? यानी देखें, जब हमने ऊपर पढ़ा कि जब क़यामत आ जाएगी, अल्लाह ताला ने जैसे ऊपर जो पहली 4 आयत हैं उसमें अल्लाह ताला ने फरमाया कि क़यामत आएगी, तो क्या मतलब? यानी जब क़यामत आएगी तब भी तुम्हारा कोई कंट्रोल नहीं था, और फिर हमारे पैदा करने की जब बात हुई उसमें भी जो है अल्लाह ताला यही हमें बताना चाह रहे हैं कि उसमें भी तुम्हारा कंट्रोल नहीं था ना, तुम पैदा हो गए, तुम्हारा कंट्रोल नहीं था, तुम मर जाओगे, मौत पे भी तुम्हारा इख्तियार नहीं है। ठीक है, जब क़यामत के दिन तुम्हें दोबारा से ज़िंदा किया जाएगा, तुम्हें खड़ा किया जाएगा, उस वक़्त भी तुम्हारा कोई इख्तियार नहीं होगा। जब तुम अल्लाह के सामने हाज़िर किए जाओगे, उस वक़्त भी तुम्हारा कोई इख्तियार नहीं होगा। अभी जो ये दुनिया है, इसके अंदर तुम्हें कुछ ना कुछ इख्तियार दिया गया है। जैसे हमने ये सूरह तकवीर में पढ़ा ना, फ़अैन तज़हबून, कि कहाँ पे चले जा रहे हो। यानी तुम्हें इख्तियार दिया गया है कि तुमने कहाँ जाना है, सही रास्ते पे जाना है या गलत रास्ते पे जाना है। तुम्हें अभी इस दुनिया में कुछ लिमिटेड सा इख्तियार दिया गया है। इसमें तुमने चूज़ करना है कि तुमने अपने नामा अमाल में क्या लिखवाना है किरामन कातिबीन से। क्या तुमने अपने नामा अमाल में अच्छे अच्छे अमाल लिखवाने हैं या तुमने बुरे अमाल लिखवाने हैं। ये सब जो है वो तुम पे डिपेंड करता है। और फिर फरमाया है कि इस दुनिया में तो तुम्हें इख्तियार दे गया, लेकिन जो क़यामत का दिन होगा ना, उसमें तुम्हारा कोई इख्तियार नहीं होगा। उसमें भी इख्तियार सिर्फ अल्लाह का ही होगा। उसमें सिर्फ और सिर्फ इख्तियार अल्लाह का होगा। अब यहाँ पे ये जो सिफारिश की बात की गई है कि या जो यौम ला तमलिकु नफ्सुन लिनफ्सिन शैआ, कि कोई भी किसी दूसरे के लिए कुछ नहीं कर सकेगा। यानी किसी के बस में नहीं होगा कि किसी के लिए कुछ कर सके। अब हम लोग क्या करते हैं, हम लोग शॉर्टकट्स ढूंढते हैं ना, कि फ़लाँ बाबा जी के पास चले जाएं या फ़लाँ बुज़ुर्ग के पास चले जाएं या फ़लाँ हम मज़ार पे जाकर हम दुआ करें। तो जो है ये जो मरे हुए लोग हैं, ये बड़े अल्लाह के नेक बंदे थे और इनके वसीले से अगर हम दुआ मांगेंगे तो हमारी दुआएं कबूल हो जाएंगी। या फिर हम जो है कहते हैं कि फ़लाँ से जो है हम कोई वजीफ़ा करवा लें या फ़लाँ बाबा जी से हम कोई दुआ करवा लें या इस्तिखारा करवा लें। यानी खुद हमने कुछ नहीं करना, हम शॉर्टकट्स ढूंढते हैं, खुद इबादत नहीं करनी, कोई हमारे लिए कर दे, कोई हमारे लिए सिफारिश कर देगा। ठीक है, अल्लाह ने हमें हमें कहा है, हर एक को कहा है हम में से, कि आप नमाज पढ़ें, आप रोज़े रखें, आप नेक अमाल करें, इस्तगफार करें, अपने लिए खुद दुआ करें। लेकिन हम क्या करते हैं, हम शॉर्टकट्स ढूंढते हैं कि ये सारे काम हमने नहीं करने। हम जो है वो किसी नेक इंसान के पास चले जाते हैं और उससे हम दुआ करवा लेंगे। अब देखें, जितने भी जो बुत परस्त होते हैं उनका क्या अकीदा है, वो ये थोड़ी कहते हैं कि हम बुतों से मांग रहे हैं, वो ये कहते हैं कि हम इनके थ्रू अल्लाह से मांग रहे हैं, क्योंकि ये जो बुत है ना, ये अल्लाह के करीब है। ठीक है, इसी तरह से ये जो कब्र परस्ती है या जो मज़ार पे जान के दुआएं करना और मन्नतें मांगना, ये सब भी क्या है। वहां जाके आप किससे पूछें कि आप इनसे मांग रहे हैं, ये तो मरे हुए हैं, तो वो कहते हैं नहीं नहीं, हम इनसे तो नहीं मांग रहे हैं, हम तो अल्लाह से मांग रहे हैं, इनके वसीले से मांग रहे हैं, क्योंकि ये अल्लाह के नेक बंदे हैं। इनकी वजह से जो है वो अल्लाह ताला हमारी दुआ कबूल करेंगे, क्योंकि ये अल्लाह के मुकर्रब बंदे हैं। इनके थ्रू अगर हम अल्लाह से मांगेंगे तो अल्लाह ताला हमारी दुआ सुनेगा। अब आप देखें, जो ईसाई होते हैं, ईसाइयों का क्या अकीदा है, वो नाउज़ बिल्ला, वो कहते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो है वो नाउज़ बिल्ला अल्लाह ताला के बेटे हैं। ठीक है, तो चूंकि इंसान जो औलाद होती है वो बड़ी अजीज़ तरीन चीज़ होती है, तो अल्लाह को अपनी औलाद बड़ी अजीज़ है, इनके थ्रू अगर हम अल्लाह ताला से दुआ मांगेंगे ना, तो अल्लाह ताला हमारी दुआ सुनेगा। यानी ये कितना बड़ा, ये एक तो कुफर करते हैं, एक तो कुफर करते हैं कि अल्लाह ताला फरमाते हैं ना कि पहाड़ रेजा रेजा हो जाए, जमीन फट जाए, आसमान गिर जाए, कि ये जो कुफर करते हैं, ये कहते हैं कि खुदा ने बेटा जना। तो एक तो इतना बड़ा कुफर वो करते हैं, ऊपर से वो ये कहते हैं कि अल्लाह ताला नाइंसाफी भी करेगा। यानी वो अपनी जो औलाद है, नाउज़ बिल्ला, अपनी औलाद की बात जो है वो उसको वो इंपॉर्टेंस देगा, उसकी बात मान लेगा, जो कि इंसान करता है। ये इंसान की नेचर है ना, कि वो अपनी औलाद की या अपनी फैमिली की जो बात है उसको वो मानता है, जो है, लेकिन वो बाकी के लोगों को जो है उनको फिर भी पीछे कर देता है।
لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے وہ، ایک تو کفر آپ کر رہے ہیں اللہ کے خلاف، اللہ کی ذات میں آپ جو ہے وہ اتنا بڑا آپ گناہ کر رہے ہیں کہ کسی کو اس کا بیٹا کہہ کر، اوپر سے آپ اس پر ایک اور یہ ایک جو ہے وہ بات کر رہے ہیں اس سے بھی بڑا قیامت کے بھئی آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ناانصافی کرے گا. تو یہ تو ساری چیزیں جو ہے کہ انسان کیا کرتے ہیں، اللہ کی ذات نہیں کرتی. اللہ کی ذات تو اس سے بے نیاز ہے، وہ تو اکیلا ہے. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم لوگ بھی جو ہے ہم جو ہے شارٹ کٹ ڈھونڈتے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہ اے نبی، جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھیں تو ان سے کہیے کہ میں ان کے قریب ہوں، میں ہر پکارنے والے کی پکار سنتا ہوں جب بھی وہ مجھے پکارتا ہے. اب پکارنے والا جو ہے وہ کون ہے؟ یہاں پہ یہ تو نہیں کہا کہ مسلمان جب مجھے پکارتا ہے، یہاں کہا ہے ہر پکارنے والا. یعنی چاہے وہ مسلمان ہے، چاہے وہ کافر ہے، چاہے وہ ایتھیسٹ ہے، چاہے وہ بدھسٹ ہے، وہ جو کوئی بھی ہے، کوئی بھی جب اللہ کو پکارتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی پکار سنتا ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر بائی ڈیفالٹ ہر انسان میں، دنیا کے ہر انسان میں اللہ تعالیٰ نے یہ بائی ڈیفالٹ یہ ایک حص رکھی ہے کہ وہ اپنے رب کو پہچانتا ہے کہ اس کا ایک رب ہے. ٹھیک ہے؟ تو اسی کے تحت اللہ تعالیٰ اس کی پکار سنتا ہے. کسی قسم کے وسیلے کی، کسی قسم کی سفارش کی ضرورت نہیں ہے. اور یہاں پہ اللہ تعالیٰ یہی فرما رہے ہیں کہ اس دن کوئی سفارش کام نہیں آئے گی. جیسے کہ آیت الکرسی میں بھی ہم پڑھتے ہیں نا، من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کہ کون ہے جو اس کے پاس اس کی اجازت کے بغیر سفارش کرے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف سفارش کی اجازت دی جائے گی کہ وہ سفارش کر سکیں، اور وہ بھی سفارش تب تک نہیں کر سکیں گے جب تک اللہ تعالیٰ کی طرف سے اجازت نہیں ہوگی. ٹھیک ہے؟ تو یہ جو ایک کانسیپٹ ہے اس کو ہم نے بدلنا ہے. ٹھیک ہے؟ سفارش یا کسی قسم کا وسیلہ اللہ تعالیٰ سے قریب ہونے کے لیے ضروری نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ آپ مانگ سکتے ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ ہمارے بہت قریب ہے. اور اس کے بعد جو فرمایا ہے والامر یومئذ للہ، کہ اس دن جو ہے وہ حکم جو ہے وہ صرف اللہ کا ہی چلے گا. تو یہاں پہ بڑی خوبصورتی سے اللہ تعالیٰ نے یہ سمرائز کیا ہے. اب یہ جو سورہ مبارکہ کا اختتام ہوا، اس میں بہت ہی خوبصورت میسیج دیا گیا ہے جو کہ ابھی میں نے ایکسپلین کیا آپ کو. اس کا جو لب لباب ہے اس سورہ مبارکہ کا، وہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے نامہ اعمال میں کیا لکھوانا ہے. نمبر 1 کہ جو کرامن کاتبین کا ذکر ہوا ہے، جو ایک ایک لفظ ہمارا لکھ رہے ہیں، ایک ایک عمل ہمارا لکھ رہے ہیں، ایک ایک فعل ہمارا لکھ رہے ہیں، تو ہم نے ان سے کیا لکھوانا ہے. ہم اپنی کتاب کے رائٹرز خود ہیں، کوئی اور ہماری کتاب نہیں لکھ رہا، اور اس کتاب میں کوئی غلط چیز نہیں لکھی جا رہی، وہی لکھا جا رہا ہے جو ہم کر رہے ہیں، جو ہم ان کو کہہ رہے ہیں لکھنے کے لیے. اب ہم نے یہ میک شور کرنا ہے قیامت کے دن جب ہمارے نامہ اعمال کھولے جائیں تو وہ اس قابل بھی ہوں کہ ہم ان کو پڑھ سکیں. ایسا نہ ہو کہ ہم چھپاتے پھریں. جیسے سورہ حاقہ میں آتا ہے نا کہ جس کو نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا نا، وہ لوگوں کو دکھاتا پھرے گا خوشی سے کہ یہ دیکھو میرا نامہ اعمال، یہ دیکھو میرے اعمال، دیکھو میں نے کتنے اچھے اعمال کیے ہیں. خوشیوں سے وہ دکھائے گا، لوگوں کو دکھاتا پھرے گا. اور جس کا نامہ اعمال بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا وہ چھپاتا پھرے گا. جیسے دنیا میں بھی جب رزلٹ ڈے ہوتا ہے، اگر ہم پاس ہو جائیں تو ہم خوشی خوشی سب کو بتاتے ہیں نا ہم پاس ہو گئے ہیں، ہمارے اتنے نمبر آئے ہیں. جو کوئی پوچھتا ہے بڑے فخر سے ہم بتاتے ہیں کہ جی ہم تو پاس ہو گئے. اور جو فیل ہوتا ہے اس کا کیا عمل وہ کیا کرتا ہے؟ وہ چھپاتا پھرتا ہے لوگوں سے، منہ چھپاتا پھرتا ہے کہ کہیں کوئی پوچھ ہی نہ لے کہ رزلٹ کیا بنا رزلٹ کا. ٹھیک ہے؟ تو اس وقت بھی جو ہے وہ مایوسی سے اور بڑا جو ہے نا وہ شرمندگی کے مارے کسی کو بتاتا نہیں ہے، اور بہانے ڈھونڈتا ہے کہ یہ ہو گیا تھا، وہ بس میں پڑھ نہیں سکا، بیمار تھا، اور میں بزی تھا، یا جو بھی. بہرحال فیل تو ہو گیا نا، اب کوئی بھی اس کی وجہ ہو. صحیح ہے؟ تو یہاں پہ بھی اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں کہ تمہیں اختیار دیا ہوا ہے. اب دیکھ لو بھائی تم نے جو ہے وہ سیدھے رستے پہ چلنا ہے، برے رستے پہ چلنا ہے، کرامن کاتبین سے تم نے اپنی کتاب میں کیا لکھوانا ہے. ٹھیک ہے؟ اور ابھی تمہیں جو اختیار دیا گیا ہے لمیٹڈ سا اس دنیا میں، ویسے تمہارا تو کوئی اختیار نہیں ہے، اسی طرح قیامت کے دن میں تمہارا کوئی اختیار نہیں ہوگا. اس دن اختیار جو ہے وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کا ہوگا. تو اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہمارا کیا رویہ ہونا چاہیے. ہمیں اللہ کے لیے وقت نکالنا چاہیے یا نہیں نکالنا چاہیے. عبادات اور معاملات میں ہم نے اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پاسداری کرنی ہے یا ہم نے اس کے خلاف جانا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اس دنیا میں صحیح فیصلے کریں، دنیا اور آخرت میں اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے، ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل کرے. اللہ تعالیٰ ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر نیک عمل کا اجر اس کی
وہ اپنی شان کے مطابق ہمیں عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا میں بھی خیر عطا فرمائے اور آخرت میں بھی جنت الفردوس میں ملنا نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو جائے۔ اسی کے ساتھ اپنے لیکچر کا اختتام کرتے ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں اگلی صورت کے ساتھ دوبارہ ملیں گے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔